بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو دعائے نور پڑھنا سکھاؤں گا۔ ایسی دعائیں سیکھنے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ تو دعائے نور کا آج ہم پہلا لیسن پڑھیں گے۔ یہ کافی بڑی دعا ہے، انشاءاللہ 3 لیسن میں کمپلیٹ ہوگی۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم یا نورن، را زبر نون رن ہے، یا نورن نوری، اس کو پھر پڑھ لیں۔ اللہم یا نورن نوری تنورت، تا نون زبر واو، نو تنور، واو زبر را ور، تنورت بالنوری والنور، بالنور والنور، فی نوری نوری کا یا نور۔ سمجھ آگئی یہاں تک؟ اللہم یا نور النوری تنورت بالنور والنور فی نوری نوری کا یا نور۔ آگے دیکھتے ہیں۔ اللہم یا عزیز تعذرت، یہ دیکھیں، یا عزیز تعذرت بالعزت والعزت فی عزتی، عزتی کا، عزتی کا، عزتی کا یا عزیز۔ آگے دیکھیں۔ اللہم یا جلیل تجللت، کیا ہے یہ؟ اللہم یا جلیل تجللت بالجلال، بالجلال لام زرلی، بالجلال والجلال فی جلالی، جلالی کا یا جلیل۔ یہ پھر سن لیں، تھوڑا سا مشکل ہے تاکہ آپ کو یاد ہو جائے۔ اللہم جلیل تجللت بالجلال والجلال فی جلالی، جلالی کا یا جلیل۔ اللہم یا وہاب توہبت، کیا ہے؟ توہب، ہا زبر با، ہب، توہبت بالہبتی، کیا ہے؟ بالہبتی، بالہبتی والہبت، والہبت، والہبت فی ہبتی، ہبتی کا یا وہاب۔ یہ پھر سن لیں، یہ بھی مشکل ہے۔ اللہم یا وہاب توہبت بالہبتی والہبت فی ہبتی، ہبتی کا یا وہاب۔ آگے دیکھیں۔ اللہم یا عظیم تعظمت بالعظمت والعظمت، پھر اس کو سن لیں۔ اللہم یا عظیم تعظمت، تعظمت بالعظمت والعظمت فی عظمتی، عظمتی کا یا عظیم، کیا ہے یہ؟ فی عظمتی، عظمتی کا یا عظیم۔ اس سے آگے ہیں۔ اللہم یا علیم تعلمت، تا عین زبر لام، اللام زبر میم لام، تعلمت بالعلم والعلم فی علم، علمی کا یا علیم۔ یہ بھی دوبارہ سن لیں۔ اللہم یا علیم تعلمت بالعلم والعلم فی علم، علمی کا یا علیم۔ اللہم یا قدوس تقدست، تقدست بالقدس والقدس فی قدس، قدسی کا یا قدوس۔ اس کو بھی ایک بار پھر پڑھ لیں۔ اللہم یا قدوس تقدست
बिलकुदसी वलकुदसु फी कुदसी कुदसी का या कुद्दूस अल्लाहुम्मा या जमीलु तजम्मलता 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 बिल जमाली वल जमालु फी जमाली जमालिका या जमील। एक बार फिर पढ़ लें। अल्लाहुम्मा या जमीलु तजम्मलता बिल जमाली वल जमालु फी जमाली जमालिका या जमील। अल्लाहुम्मा या सलामु तसल्लमता तसल्लम लाम ज़बर मीम लाम तसल्लमता बिस्सलामी वस्सलामु फी सलामी सलामिका या सलाम। इसको भी एक बार फिर पढ़ लें। अल्लाहुम्मा या सलामु तसल्लमता बिस्सलामी वस्सलामु फी सलामी सलामिका या सलाम। आगे है अल्लाहुम्मा, बस यहाँ तक आज ठीक है, या सलाम तक। इंशाल्लाह इससे आगे कल पढ़ेंगे हम। इसका मतलब अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का मतलब अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बहुत ही मेहरबान और हमेशा रहम फरमाने वाला है। ए अल्लाह, ए रोशन करने वाले नूर के तू रोशन हो अपने नूर के साथ और सब रोशनी तेरे नूर की रोशनी में है। ए नूर, ए अल्लाह, ए साहिब इज़्ज़त के तू मुअज़्ज़ज़ हो अपनी इज़्ज़त के साथ और सब इज़्ज़त तेरी इज़्ज़त के गलबे में है। ए अज़ीज़, ए अल्लाह, ए बुज़ुर्ग, तू बुज़ुर्ग हुआ अपने जलाल के साथ और जलाल तेरी बुज़ुर्गी के जलाल में है। ए जलील, ए अल्लाह, ए बख्शिशने वाले, तूने बख्शा अपनी बख्शिश के साथ और सब बख्शें तेरी बख्शिश की अता में हैं। ए वहाब, ए अल्लाह, ए साहिब अज़मत के तू बुज़ुर्ग हुआ अपनी अज़मत के साथ और सब बुज़ुर्गी तेरी बुज़ुर्गी की बड़ाई में है। अज़ीम, ए अल्लाह, ए जानने वाले, तूने जाना अपने इल्म के साथ और सब इल्म तेरे इल्म की दाश्त में है। अलीम, ए अल्लाह, ए पाक ज़ात, तू पाक हुआ अपनी पाकीज़गी के साथ और सब बुज़ुर्गी तेरी कुद्दस की पाकीज़गी में है। ए कुद्दूस, ए अल्लाह, ए साहिब जमाल के तू अपने जमाल के साथ जमील हुआ और सब जमाल तेरी जमाल के जमाल हैं में हैं। ए जमील, ए अल्लाह, सलामती सब ऐबों से तू अपनी सलामती ज़ाती के साथ और सब सलामती तेरी सिफ्त सलामत के साथ सलामत में है। ए सलाम, ए अल्लाह, बस यहाँ तक हमने आज पढ़ा है। ये आखिरी दोबारा। ए अल्लाह, ए सलामत सब ऐबों से तू अपनी सलामती ज़ाती के साथ और सब सलामती तेरी सिफ्त सलामती के सलामत में है। ए सलाम। यहाँ तक आज का हमारा लेसन है। ये दुआए नूर मैंने आपको पढ़ना सिखाई है। इंशाल्लाह ये लेसन फर्स्ट है। दूसरा लेसन मैं कल इंशाल्लाह अपलोड करूँगा। आप लोग इस वीडियो को आगे शेयर ज़रूर करें। अगर कहीं समझ नहीं आ रही तो कमेंट्स में मुझे बता सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।